बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। नाज़रीन, अब अमरीकियों ने साफ अल्फाज में दो टोक अंदाज में कहना शुरू कर दिया है कि पाकिस्तान में अब तब्दीली का वक़्त है और हुकूमत जा रही है। पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के लिए सदर डोनाल्ड ट्रंप के साबिक़ ख़ुसूसी नुमाइंदे जो नई हुकूमत में भी गालिब इम्कान ये है कि इसी पोजीशन पर होंगे ज़ल्मे खलीलज़ाद। आज उन्होंने ट्वीट करके इस्लामाबाद पर बिजलियां गिरा दी हैं। एक रोज़ कबल ही आपको याद होगा कि अमरीकी महकमा ख़ारिजा के तर्जुमान मैथ्यू मिलर ने 8 फरवरी 2024 के आम इंतखाबात में धांधली की शिकायत की तहकीकात का मुतालबा किया था। दूसरी तरफ नौमुंतखब सदर ट्रंप के स्पेशल मिशंस के लिए खसूसी एलची रिचर्ड ग्रेनल के जियो न्यूज़ को जवाबी ट्वीट की रीच भी तूफ़ानी रफ्तार से बढ़ रही है और 1 करोड़ व्यूज़ के करीब है। नाज़रीन, इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि इमरान खान के हक़ में जो भी बात आती है उसमें बड़ी तेज़ी आ जाती है सोशल मीडिया पर। और हालांकि ट्विटर पर इतने ज़्यादा फॉलोअर्स भी नहीं हैं पाकिस्तानी, लेकिन सिर्फ 2-3 दिन के अंदर अंदर वो 2-3 दिन के अंदर अंदर 1 करोड़ के करीब उसके व्यूज़ हो गए हैं। तो इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि लोगों में कितनी दिलचस्पी है। और फिर इसका अमरीकियों को भी खुद अंदाज़ा हो रहा है कि पाकिस्तान में इमरान खान की मकबूलियत मुल्क के अंदर और बाहर पाकिस्तानियों में उसका लेवल क्या है। नाज़रीन, आज दोपहर जब हम ये वीडियो बना रहे हैं ये रीच 9.8 मिलियन को क्रॉस कर चुकी थी और तकरीबन ये 1 करोड़ होने वाली थी। और आपने दूसरी खबर जो हम आपके साथ आज शेयर करेंगे कि इस तूफ़ानी पेशरफ्त ने जो अमेरिका से मुसलसल एक के बाद एक बुरी खबर ही आ रही है इस हुकूमत के लिए, इन खबरों ने पाकिस्तान की स्टॉक मार्केट को हिला कर रख दिया है और वो सिर्फ 2 दिन में 9000 पॉइंट गिर गई है और अमलन क्रैश हो चुकी है। नाज़रीन, दूसरी तरफ हुकूमत की अहम सियासी और ब्यूरोक्रेट्स शख्सियात बैरून मुल्क जाने के लिए हंगामी बुनियादों पर तैयारियां कर रही हैं और साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने भी अपनी मुसलसल ज़ुबान बंदी के हवाले से लगाई गई पाबंदियों पर अब शदीद एहतजाज करते हुए 1 जनवरी से पहले हर सूरत में पाकिस्तान छोड़ने का फ़ैसला सुना दिया है, जिस पर नून लीग की क़यादत और फॉर्म 47 वाली पंजाब हुकूमत और मरकज़ी हुकूमत दोनों हिल कर रह गई हैं। क्योंकि मौजूदा हालात में अगर नवाज शरीफ बैरून मुल्क जाते हैं तो जो हुकूमत की बची खुची साख है वो भी तबाह बर्बाद हो जाती है। इमरान खान इस नाजुक वक़्त में अब क्या धोबी पटका मारने जा रहे हैं और इस हवाले से आज उन्होंने हतमी फ़ैसला सुना दिया है। वो फ़ैसला भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। अडियाला जेल में अपोजिशंस की क़यादत से मुलाकात के हवाले से जो नई खबर आई है, नया मुतालबा आया है और PTI अपनी आइंदा हुकूमत में किन किन सियासी जमातों को शामिल करने का मंसूबा बना रही है और मौजूदा नाजुक वक़्त में उनसे सलाह मशवरे आगे बढ़ाना चाहती है। ये एक्सक्लूसिव रिपोर्ट भी आज की इसी वीडियो में शामिल है। लेकिन इससे पहले हम आपको याद दहानी कराना चाहते हैं कि ये चैनल आपका अपना है, इसे सब्सक्राइब करके घंटी का निशान दबाना न भूलिए, क्योंकि आप जैसे दोस्त जब सरपरस्ती करेंगे तो ये चैनल आगे बढ़ेगा और आप देखेंगे कि सूरत हाल हमारी और आपकी इस मिशन के हवाले से बड़ी तेज़ी से आगे आएगी। इस वक्त नाज़रीन सूरत हाल ये है कि जो ज़ल्मे खलीलज़ाद ने ट्वीट किया है, सबसे पहले हम आपकी खिदमत में वो पेश करते हैं जिससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि इस हुकूमत का चल चलाओ अब बिल्कुल सर पर आ गया है। ज़ल्मे खलीलज़ाद लिखते हैं
کہ the Pakistan government deserves sanctions and diplomatic pressure because it brutally used force against and even massacred peaceful demonstrator, and it is using lawfare, the misuse or the legal system for political purposes to keep Imran Khan in jail. It is time for change in Pakistan. یہ جو جملہ ہے اس نے ہلا کر رکھ دیا ہے پوری حکومت کو. وہ لکھتے ہیں کہ it is time for change in Pakistan. The people of Pakistan want it and they deserve it. انہوں نے کہا کہ اب پاکستان میں تبدیلی کا وقت آ گیا ہے اور پاکستان کے عوام یہ تبدیلی چاہتے ہیں اور وہ یہ تبدیلی ڈیزرو بھی کرتے ہیں، یعنی وہ اس تبدیلی کے حقدار بھی ہیں. یہ جو پاکستان کے بارے میں اور افغانستان کے بارے میں امریکہ کے خصوصی مندوب ہیں زلم خلیلزاد، ان کا یہ ٹویٹ ہے جو انہوں نے پاکستانی وقت کے مطابق رات 3:11 پہ کیا. وہاں پر تو اس وقت دن ہوگا اور ابھی دیکھ لیں کہ اس کو 24 گھنٹے بھی نہیں کیا، 12 گھنٹے بھی 12 گھنٹے سے زیادہ یا 14-16 گھنٹے ٹائم ہوا ہے، اور اس دوران اس کی ریچ جو ہے وہ 302 کے ہو گئی ہے، یعنی لاکھوں میں یہ چلی گئی ہے، اور اس کو 13,000 لوگوں نے اس کو لائک بھی کیا ہے اور 5,869 لوگوں نے اسے ری ٹویٹ بھی کیا ہے. تو ناظرین، انہوں نے اب صاف الفاظ میں امریکیوں نے اب یہ کہنا شروع کر دیا ہے کہ جو یہ حکومت ہے اس کے جانے کا وقت ہو گیا ہے اور پی ٹی آئی کے آنے کا وقت ہو گیا ہے، کیونکہ انہیں وہ بھی پتہ ہے کہ یہ حکومت کس طرح آئی تھی. یہ حکومت آئی تھی ڈونلڈ ٹرمپ کی بائیڈن کی بیساکھی کے سر پہ، اور چونکہ اب بائیڈن کی بیساکھی ختم ہو گئی ہے تو اس لیے ان کا جانا ہی بنتا ہے. یہ قانون فطرت ہے کہ جس سے زور پر آپ آئے تھے، جب وہ زور ہی ختم ہو گیا، عوام آپ کے ساتھ نہیں ہے، دنیا آپ کے ساتھ نہیں ہے، جو خطے کے جو بڑی طاقتیں ہیں، بڑے ہمسائے ہیں پاکستان کے، چین اور سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات، وہ بھی آپ کے ساتھ نہیں ہیں. لے دے کر ایک امریکی حکومت آپ کے ساتھ تھی، آج وہ بھی آپ کے ساتھ نہیں ہے، ملک کے عوام آپ کے ساتھ نہیں ہے، تو آپ کیسے بیٹھ سکتے ہیں؟ تو اور حالات ملک کے ایسے ہیں کہ آپ نے کوئی بھی کاروبار نہیں ٹھیک رہنے دیا، ملک کی ہر انڈسٹری آپ نے تباہ کر دی ہے، اور نتیجہ آپ کے سامنے ہے کہ معاشی طور پر بھی آپ ہر وقت انحصار کیے ہوئے ہیں بیرونی امداد پر، بھلے وہ بیرونی امداد IMF کی طرف سے آ رہی ہو یا اوورسیز پاکستانیوں کے جو ترسیلات زر ہیں ان کی طرف سے آ رہی. جب امریکی آپ سے ناراض ہوں گے تو IMF سے آنے والے پیسے بند ہو جائیں گے، اور جب عمران خان اب اعلان کرنے جا رہا ہے، بلکہ آج اس نے اعلان کر دیا، ہم اسی ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، تو ترسیلات زر بند ہو جائیں گی. تو جب پیسہ آنا، ڈالر آنا، دونوں راستے بند ہو گئے تو یہ جو اسٹیبلشمنٹ آپ کے ساتھ کسی حد تک اب کھڑی ہے تو وہ بھی آپ کا ساتھ نہیں دے گی. یہ دیوار پر لکھا ہوا ہے. آج ناظرین سن لیں کہ آج مسلسل دوسرا دن ہے اسٹاک مارکیٹ میں، اسٹاک ایکسچینج میں شدید مندی رہی ہے، اور آج مزید 4,795 پوائنٹس جو ہے وہ مارکیٹ گر گئی ہے، اور منفی آغاز ہوا صبح سے ہی، اور 100 انڈیکس میں 2,500 پوائنٹ سے زائد کی کمی ریکارڈ کی گئی. یعنی صبح کاروبار کے آغاز کے وقت ہی پہلا سٹکا لگ گیا، اور تقریباً 2,500 پوائنٹس وہ سے زیادہ کمی ہو گئی، اور انڈیکس جو ہے وہ 1,08,400 پر آ گیا. اور جب کاروبار کے اختتام تک جو 100 انڈیکس ہے وہ مزید گرا، اور 4,795 پوائنٹ سے زائد کی مجموعی کمی ہو گئی، اور 1,06,274 پوائنٹ پر پھر یہ بند ہوا. گزشتہ روز یعنی کل اسٹاک ایکسچینج 100 انڈیکس میں
3,790 پوائنٹ کی کمی ہوئی تھی۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ کل 3,790 پوائنٹ کم ہوا اور آج 4,795 پوائنٹ کم ہوا، اور پھر آپ دیکھ لیں کہ یہ 9,000 پوائنٹ سے بھی زیادہ صرف 2 دن میں گر گئی ہے۔ اور اس کا نتیجہ اب کیا نکلے گا؟ اس کی وجہ یہ ہے ناظرین کہ جو حکومت کی تبدیلی ہے اس کو سب سے پہلے اگر کوئی سونگ سکتا ہے تو وہ سرمایہ دار ہے، وہ ملک کا جو ارب پتی اور کھرب پتی اور کروڑ پتی والا طبقہ ہے جس کے ساری انویسٹمنٹ ہوتی ہے سٹاک مارکیٹ میں۔ اچھا، سٹاک مارکیٹ تک یہ خبر کیسے پہنچی؟ یہ ایکسکلوسیو رپورٹ بھی آج کی اسی ویڈیو میں ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں، اور اس میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ سٹاک مارکیٹ والوں کو یہ بھنک کیسے ملی کہ یہ حکومت اب ختم ہونے والی ہے، اور اس کا انہیں ثبوت ملا، پکا ثبوت، جس کے بعد یہ سٹاک مارکیٹ گری ہے۔ بڑی ناظرین ایکسکلوسیو خبریں آج ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں۔ سول نافرمانی کے حوالے سے عمران خان نے آج فائنل فیصلہ کر لیا، کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ یہ حکومت ان سے مذاکرات نہیں کرے گی، مذاکرات میں ان کی موت ہے۔ عمران خان مذاکرات میں مطالبہ کر رہا ہے 9 مئی کے انکوائری کا جوڈیشل کمیشن کے ذریعے، عمران خان مطالبہ کر رہا ہے 26 نومبر کے قتل عام کا جوڈیشل کمیشن کے ذریعے۔ ان دونوں میں ان کی موت ہے۔ اور تیسرا وہ مطالبہ کر رہا ہے، بلکہ دوسرا مطالبہ وہ کر رہا ہے 8 فروری کے مینڈیٹ کی بحالی کا، اس میں بھی ان کی موت ہے۔ فارم 47 اور فارم 45 کا اگر آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ ہوتا ہے تو اپنی موت کے پروانے پر دستخط کرنے والے مذاکرات یہ کیسے کر سکتے ہیں؟ انہوں نے مذاکرات نہیں کرنے، صرف ڈیلیئنگ ٹیکٹکس ہیں، اور عمران خان یہ بات سمجھ گیا ہے، اس لیے عوام کو بھی وہ بہت آزمائش میں نہیں ڈالنا چاہتے۔ اور اب اس کے حوالے سے جو پالیسی بنائی گئی ہے وہ یہ ہے کہ سول نافرمانی کی تحریک کے پہلے مرحلے میں ترسیلات زر کے بائیکاٹ کا آغاز کیا جائے گا۔ اس سلسلے میں بیرون ملک مقیم پاکستانیوں سے اپیل کی جائے گی کہ پاکستان کے حالات آپ کے سامنے ہیں، ملک میں جمہوریت، عدلیہ اور میڈیا کا گلا گھونٹ دیا گیا ہے اور ہر طرف جبر و فسطائیت کا زور ہے، لہٰذا آپ ترسیلات زر کے بائیکاٹ کا آغاز کریں تاکہ حکومت کو مجبور کیا جا سکے کہ وہ ملک میں قانون اور آئین کی بالادستی عمل میں لائے۔ اور 8 فروری کے مینڈیٹ کے حوالے سے بھی 9 مئی اور 26 نومبر کے حوالے سے بھی پھر آئین اور قانون کے تحت سپریم کورٹ کے جو سینئر ترین جج صاحبان ہیں ان کے ذریعے اس سارے تنازع کا فیصلہ کیا جائے۔ یہ ہے ناظرین اصل معاملہ۔ حکومت میں سب سے ایک اور بڑی ایکسکلوسیو خبر آج ہم آپ کے لیے یہ لے کر آئے ہیں کہ حکومت میں کلیدی عہدوں پر موجود طاقتور بیوروکریٹس اور اہم سیاسی شخصیات نے اپنے بچوں اور فیملیز کو بیرون ملک بھجوانے کی تیاریاں تیز کر دی ہیں، اور بچوں کے جو تعلیمی اداروں سے سرٹیفکیٹس حاصل کیے جا رہے ہیں تاکہ وہ بیرون ملک جب جائیں تو اسی کلاس میں انہیں داخلہ لینے میں آسانی ہو۔ پاسپورٹ اپڈیٹس کروائے جا رہے ہیں، وزٹ ویزے حاصل کیے جا رہے ہیں تاکہ اگر اچانک جانا پڑ جائے تو کوئی مسئلہ درپیش نہ ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ ملک بھر میں اپنے بزنسز سمیٹ کر پیسہ اکٹھا کر کے ڈالر خریدے جا رہے ہیں اور بیرون ملک منتقل کیے جا رہے ہیں۔ ناظرین بہت بڑی ایکسکلوسیو خبر ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں کہ یہ جو مالیاتی سرگرمیاں ہیں طاقتور شخصیات کی، اور اپنے ویزوں کے حوالے سے اور پاسپورٹس کے حوالے سے یہ ساری جو ایکٹیویٹی ہے یہ بھی سٹاک مارکیٹ کے کریش ہونے کی بنیادی وجوہات میں شامل ہے۔ ذرائع کا دعویٰ ہے ناظرین کہ اس خفیہ ایکٹیویٹی کا جو معاملہ ہے وہ بڑے سرمایہ داروں کی نظروں میں آ گیا، جس کے بعد انہوں نے فوراً ہاتھ کھینچ لیا، اور یہ لوگ
चूँकि अपने बिजनेस भी समेट रहे हैं, बल्कि स्टॉक मार्केट में उन्होंने जो अपना पैसा लगाया हुआ था, अपना सरमाया भी वो स्टॉक मार्केट से भी निकाल रहे हैं और अपने शेयर्स जो हैं वो धड़ाधड़ बेच रहे हैं। तो जब ये सूरत नज़र आई तो सबके कान खड़े हो गए कि ये जो लोग, ये जो तबका अचानक अपने शेयर्स बेचना शुरू हो गया है और ये जो तबका जो पैसा फेंक कर मार्केट में डॉलर खरीदना शुरू हो गया है, तो ये क्या चक्कर है। तो फिर आपको पता है कि जिनके अरबों के और खरबों के कारोबार हैं, उनके सोर्सेज भी हर मुल्क के हर शोबे में, हर हिस्से में इंतहाई आला लेवल के होते हैं। जब उनके कान खड़े हुए तो उन्होंने थोड़ा इधर उधर से सुन गुन ली और पता किया तो पता चला कि बहैसियत जमात, बहैसियत तबका, बहैसियत क्लास, ये वो लोग हैं जो मौजूदा हुकूमत में सियासी हवाले से, इंतज़ामी हवाले से टॉप की ताकतवर पोजीशनों पर बड़े बड़े शहरों में, बड़े बड़े दारुल हुकूमतों में बैठे हैं और ये सारे चुपके से ये पिछले 1.5-2 हफ्ते से ये वारदात डाल रहे थे। और जब ये सूरत हाल बड़े सरमायादारों के हाथ को पता चली तो उन्होंने हर चीज़ के रेट गिरा दिए, शेयर्स के रेट भी गिरा दिए हैं और पाकिस्तानी करेंसी का रेट भी अब नीचे से नीचे ही आना शुरू हो जाएगा, ऐसा कहना है ज़राए का, क्योंकि शेयर्स बेचने वाले ज़्यादा हो गए हैं और ख़रीदने वाले कम, और इसी हालत में फिर स्टॉक मार्केट क्रैश कर जाती है। तो नाज़रीन, 2 दिन में सिर्फ स्टॉक मार्केट का 9000 पॉइंट्स नीचे गिरना कोई मामूली बात नहीं है और सरमायाकारों की नज़र में, स्टॉक मार्केट के लोगों की नज़र में ऐसा उसी वक्त होता है जब लोगों को इस बात का यकीन होने लग जाए कि हुकूमत जा रही है। और ज़ल्मे खलीलज़ाद ने अपने ट्वीट में जो कहा कि ये पाकिस्तान में चेंज का वक़्त है, तब्दीली का वक़्त है, पाकिस्तान के अवाम ये तब्दीली चाहते हैं और वो इस तब्दीली के हकदार भी हैं, ये कहना है ज़ल्मे खलीलज़ाद का। नाज़रीन, नवाज शरीफ सख्त मायूस हैं और अपनी ज़ुबान बंदी से इतने तंग आए हुए हैं कि वो इसकी खिलाफ वर्जी पर भी किसी भी वक़्त तुल सकते हैं और अगर वो बोले तो मुल्क में एक बड़ा धमाका होगा। और उन्होंने वाज़े कर दिया है अपनी फैमिली पर कि वो 1 जनवरी से पहले मुल्क छोड़ना चाहते हैं। और उन्होंने ये भी कह दिया है कि मैं कितने अरसे से आपसे कह रहा हूँ कि ये सिस्टम नहीं चलेगा, अगर आप उस वक़्त मेरी बात मान लेते 2-3 माह पहले तो ना 26 नवंबर होता, ना इतने कत्ल हमारी गर्दन पर आते। और इमरान खान से मैंने कहा था कि आपसे उस वक़्त आप मुज़ाकरात करें और बात को नए आम इंतखाबात की तरफ लेकर चलें, लेकिन आपने मेरी बात नहीं मानी। इसी मौक़िफ़ की वजह से वो सख्त नाराज़ हैं कि जो शहबाज शरीफ और मरियम नवाज़ हैं, इनकी ज़िद ने PTI को नून लीग को भी और शरीफ ख़ानदान को भी अब एक बंद गली में खड़ा कर दिया है। ये मौक़िफ़ है नवाज शरीफ का। और वो ये कह रहे हैं कि बाइडन की बैसाखी पर खड़ा था ये सिस्टम। आपको भी पता है, मुझे भी पता है, सबको पता है, लंदन प्लान की अगर बाइडन सरपरस्ती न करता, अगर अमरीकी इंतज़ामिया और अमरीकी इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से गारंटी और सरपरस्ती न होती तो इमरान खान की ना हुकूमत ख़त्म की जा सकती थी और ना उससे जो अवामी मैंडेट है 8 फरवरी का, ना वो छीना जा सकता था और ना ही उसे दीवार के साथ लगाया जा सकता था। ये चूँकि आलमी इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से 100% सरपरस्ती हासिल थी, तो फिर जो चाहा इस सरकार ने किया, जो बज़ाहिर कठपुतली सरकार थी। लेकिन अब पीछे से जब वो ट्रांसफार्मर ही नाज़रीन उड़ जाए तो बल्ब कैसे रोशन हो सकता है घर में। तो बाइडन हुकूमत तो जा चुकी है, जा रही है, और जो नई आई है उसको ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने इसी शर्त पर तो वोट दिए हैं, 1 पॉइंट तो एजेंडा है, और इसीलिए वहाँ से बार बार पैगाम आ रहे हैं। और आज ज़ल्मे खलीलज़ाद ने तो साफ कह दिया कि पाकिस्तान में अब तब्दीली का वक़्त है और पाकिस्तान के अवाम ये चाहते हैं तब्दीली और वो इसे का डिज़र्व भी करते हैं। तो अब तो बात बिल्कुल ख़त्म हो गई है और स्टॉक मार्केट क्रैश हो गई है। तो मामलात यही हैं कि अब
مذاکرات اس بات پر نہیں ہوں گے کہ عمران خان کیا کرے گا اور یہ کیا کریں گے، بلکہ اب مذاکرات اس مرحلے میں داخل ہو گئے ہیں کہ انتقال اقتدار کس طرح ہوگا اور اقتدار حاصل کرنے کے بعد نئے سیٹ اپ میں کون کون عمران خان کے اتحادی ہوں گے۔ یہی وجہ ہے کہ عمران خان نے اڈیالہ جیل میں ملاقات کے لیے مولانا فضل الرحمان، محمود خان اچکزئی، اختر مینگل، پیر صاحب پگارا کے ساتھ ساتھ اب جماعت اسلامی کے امیر حافظ نعیم الرحمان کے ساتھ ملاقات کی خواہش کا اظہار بھی کر دیا ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ تمام شخصیات نئے سیٹ اپ میں جو اگلے 5 سے 10 سال کے لیے آئے گا انشاءاللہ العزیز، اس میں عمران خان کے اور پی ٹی آئی کے ساتھی ہوں گے۔ ناظرین، ایسی ہی ایکسکلوسیو خبروں کے ساتھ، تازہ ترین اپڈیٹس کے ساتھ، ریسرچ ویڈیوز کے ساتھ ہم جلد دوبارہ حاضر خدمت ہوں گے۔ آپ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔